बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो को आसानी आपको मिल सके। आज जो आपके साथ अमल पेश करने जाऊंगी, इससे पहले जो आप मुझसे गुजारिश कर रहे थे सब मेरे बहन भाई के अमल की इजाज़त की ज़रूरत है या नहीं, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इजाज़त देने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन सिर्फ वजह यह है इजाज़त देने की कि अमल की जो ज़ुकात होती है वो मैंने खुद अदा की होती है। तो मुझे पता होना चाहिए कि आप कौन सा अमल कर रहे हैं, कौन सा नहीं कर रहे, या आपका जब मैं इस्तिखारा करती हूँ तो उससे वाज़े मुझे पता लग जाता है कि ये अमल इस बहन भाई के लिए बेहतर है, ये नहीं बेहतर। और इससे सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि मैं उसको खुद सपोर्ट कर रही होती हूँ, उसके लिए अगर वो पढ़ाई करवा रही होती हूँ उनसे, तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं अपने बहन भाई के लिए खुद पढ़ाई करूँ ताकि अमल जल्दी कामयाब हो। बस इतनी सी इजाज़त का होता है कि मेरे अमल से मेरे बहन भाई को खुद मैं सपोर्ट कर सकूँ, तो इजाज़त ज़रूर लिया करें। आज रमज़ान इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आने वाला है। सहरी में बरकत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहरी खाओ क्योंकि सहरी खाने में बरकत है। यकीनन अल्लाह और इसके फरिश्ते सहरी खाने वालों पर दरूद भेजते हैं। सुभान अल्लाह। थोड़ी सी भी भूख हो, चाहे 2 नवालों की, पानी के गिलास की, या कुछ भी, नियत इस हदीस को याद करके तो खा लिया करें या पी लिया करें पानी, तो इंशाल्लाह उसका अज्र अजीम आपको अफ्तारी तक मिलता रहता है। फरिश्ते द्रूशी भेजते रहते हैं। आज के सबसे प्यारे वजीफे की तरफ बहुत ज्यादा फरमाइश पर ये वजीफा मैं आपको बताने लगी हूँ, इसका तरीका भी समझाने लगी हूँ। मैंने लहसन वाला वजीफा आपको बताया था, तो एक कमेंट्स आया था कि जो वजीफा है वो बहनें शादी के लिए कर सकती हैं। जी, आप शादी के लिए भी कर सकती हैं। उसका तरीका ये है कि आग के नीचे नियत, अल्लाह ताला दिल के पास होते हैं ना, तो अल्लाह पाक नियतों को देखते हैं, ठीक है। तो नियतों से की मुराद जो है, अल्लाह ताला से जब आपका तल्लक कायम होता है तो जो आपकी नियत होगी, जो आपकी मुराद होगी, वो आपको मिल जाएगा। आपने लहसन का तरीका बिल्कुल इसी तरह करना है और चूल्हे के नीचे रख देना है। अगर कहीं रिश्ते की बात चल रही है या नहीं चल रही तो 7 दिन तक रखना है, तो रिश्ता जहां आपकी पसंद होगी, जहां आप चाहते होगे वहां से आ जाएगा, ठीक है। आज जो वजीफा है बादाम का, जो बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर मेरे जो बहन भाई हैं उनकी फरमाइश पे मैं बताने लगी हूँ। इसका सही तरीका और सही इस्तेमाल क्या है। परहेज गोश्त, अंडा, दही और दूध नहीं इस्तेमाल करना। पढ़ना कब है? जुमेरात की रात को। और कम अज कम आपको इतना पता होना चाहिए कि इस्लामी दिन कौन से चल रहे हैं। इस्लामिक तारीख के हिसाब से 1 तारीख से लेकर 15 तारीख तक आप वजीफा या अमल कर सकते हैं। 14 तारीख से जब मतलब कि चांद की 14 आबोताब से चांद चमकता है, उसके बाद दिन ढलने लग जाते हैं, रातें पड़ने, चांद घटने लग जाता है, तो बहुत इन चीजों का थोड़ा हिसाब होता है, तो आप थोड़ा सा ख्याल रखा करें। 20 तारीख के बाद इस्लामी के जो 10 दिन होते हैं, 21 से 30 तक, बहुत जो है थोड़े सख्ती के दिन होते हैं, तो इस दौरान अमल कोई भी ना किया करें। और प्यार, मोहब्बत, चाहत, अपनों को मिलाने वाला या अपनी हस्बैंड वाइफ का या शादियों का, ये अमल ना किया करें। नंबर 2, बादाम 7 अदद बादाम आपने लेने हैं। अब बादाम आपने 7 अदद लेके उनको पानी में आपने भिगो लेना है। पानी में भिगो लेना है। पानी में भिगो कर आपने सुबह उसके ऊपर जो पढ़ाई करनी है, 3 टाइम पढ़ाई, 1 दिन का अमल है, 3 टाइम पढ़ाई करनी है। 21 मरतबा आपने अमल पढ़ना है। लफ्ज जो है दुरूद शरीफ के बाद के, वो मैं आपको बता देती हूँ। या वदूद, या रऊफ, या रहीम, या वदूद, या रऊफ, या रहीम। ये अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ या 1 मरतबा दुरूद शरीफ 21 मरतबा दरमियान में पढ़ के बादाम के ऊपर आपने दम करना है। अब 1 बादाम आप उठाएं, ठीक है, उसके ऊपर आप दम करें, अपना नाम, अपनी वालदा का नाम,
اعلیٰ خوب، اور جس کو آپ پکار رہے ہیں، جس کو آپ بلا رہے ہیں، جس کو آپ اپنی طرف مسخر تسخیر کر رہے ہیں، تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لے کر تو بادام ایک سائڈ پہ رکھ دیں، 7 مرتبہ پڑھ کے، پھر 7 مرتبہ پڑھ کے، پھر 7 مرتبہ پڑھ کے، پھر مطلب کہ اسی روٹین سے آپ نے 21 مرتبہ کو پورا کرنا ہے، یعنی 7 کے حساب سے آپ نے 7 مرتبہ ایک بادام پر، دوسری دفعہ پھر 7 مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ تو پھر 7 مرتبہ، یہ 3 دفعہ ہو گیا ایک بادام پر، دوسری دفعہ بھی ایسے، تیسری دفعہ بھی ایسے، اس طرح 7 باداموں کے اوپر پڑھائی کریں، 1 ٹائم، 2 ٹائم، 3 ٹائم تک آپ نے بس ایک دن کا عمل ہے۔ اب بادام آپ نے حفاظت سے رکھ لینے ہیں، یہ اتنے زیادہ معتبر ہیں، آپ نے رات کو سونے سے پہلے جب اپنے پیارے کو آپ نے بلانا ہو یا اپنے کسی ناراض رشتہ دار کو بلانا جس کا آپ نے نام لیا تھا، آپ نے بادام جو پانی میں بھگوئے تھے نا، تو وہ آپ ظاہر ہے ان کا چھلکا تو آپ نے اتارا ہوگا، اب ان کے سینٹر سے 2 پیس کر کے 1 پیس کا آدھا حصہ بادام کا آپ کھا لیں، ایک آدھا حصہ جو ہے آپ چولہے پہ جلا دیں، بس 7 بادام اور پھر اس کا کمال دیکھیں۔ ایک دن کا وظیفہ ہے، دن میں آپ فجر، ظہر اور عصر اس دوران کر کے مغرب کے بعد آپ آدھا بادام کھا کے آدھا جلا دیں، فوراً آپ جو چاہتے ہیں وہ پورا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یہ عمل ضرور کریں، آپ صرف ضرورت کے وقت کریں، یہ عمل ہے، وظیفہ اور چیز ہے، عملیات اور چیز ہے، ٹھیک ہے؟ طریقے سے کریں، جس طرح بتایا ہے اس طرح کریں۔ دن جمعرات، جمعہ، اتوار کا ہے تو یہ کر کے دیکھیے گا، ایک دن میں ہی آپ کو واضح فرق محسوس ہو جائے گا۔ جب آپ کو کسی کے آپ نے بلانا ہو یا کسی سے بات کرنی ہو، بہنیں رشتوں کے لیے بھی کر سکتی ہیں، ہسبینڈ وائف کے لیے بھی مطلب کہ یہ وظیفہ بہت اچھا ہے، میاں بیوی کے لیے یہ کریں۔ جب آپ نے بادام آگ میں رکھنا ہے تو ایک بات یاد رکھیں، جس کے لیے عمل کر رہے ہیں بہت طاقتور یہ عمل ہے، اور ایک بات یاد رکھیں کہ ایک ہی بادام کا استعمال کریں، زیادہ بادام کا استعمال نہیں کریں، ٹھیک ہے؟ بہت پیارا عمل ہے۔ اگر کوئی کمی پیشی رہ جاتی ہے یا کوئی بات پوچھنی ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کیجیے گا، آپ کا استخارہ کر کے تو آپ کو بہتر جو ہے آپ کو مشورہ بھی دوں گی، اور آپ کے لیے جو ہے انشاءاللہ دعا بھی کروں گی، اور عمل میں بھی بیٹھنے کی آپ کے ساتھ کوشش کروں گی۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں۔ جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، صفری علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا، پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں۔ استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عام لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں، اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا۔ اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موکل خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی، ماس سے اللہ کے۔ عامی لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامی لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھیے اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیرا۔